नमस्कार भाइयों, स्वागत है आपका पंचायत रिएक्शन में। और आज हम लेकर आए कुरान पाक की एक ऐसी आयत जिसको आप सभी लोगों को जरूर सुनना चाहिए और आपके भविष्य में कभी भी काम आ सकती है। ये आयत ऐसी है ना, इतनी नूर वाली आयत है जो आप हमें सब लोगों को जरूर सुनना चाहिए और इस आयत को याद भी रखना चाहिए। इस आयत से काला जादू जितना भी होता है ना, वो सब दूर भागता है। चलिए वीडियो देखते हैं और उसके बाद आगे बात करते हैं। ये बात है कुरान की। ये कोई कुरान नहीं है, ये मोहम्मद का गढ़ा हुआ कलाम है, झूठा कलाम। हमारी हर तरकीब नाकाम हो गई। अरब की हर तलवार खरीदी, हर सरदार को खामोश किया, पैसा पानी की तरह बहाया, लेकिन जंगे खंदक ने सब कुछ बर्बाद कर दिया। आप फिक्र न कीजिए, इस बार मोहम्मद के जिस्म पर नहीं बल्कि आपकी रूह पर वार किया जाएगा। तुम्हारा मतलब काले जादू का इस्तेमाल? जी बिल्कुल, बेहतरीन ख्याल है। अब इसके अलावा और कोई रास्ता भी नहीं। ये बात है उस इंसान की जिसने अल्लाह के नबी पर जादू किया। खैबर के यहूदी चाहते हैं कि नबी पर जादू किया जाए। नबी के बालों का इंतजाम करो, फिर देखना मेरे जादू से आपको आपका अल्लाह भी नहीं बचा सकेगा। लोग कहते हैं कि अहमद से अल्लाह बात करता है। मैंने भी यही सुना है। अच्छा है, आपके अल्लाह को भी पता चल जाएगा कि मैं वो बला हूँ जिसकी फूंक इंसान को राख में बदल देती है। ये बात है उस सवाल की जो आज भी हमारे बीच जिंदा है। अगर हम ये कुरान किसी पहाड़ पर नाजिल करते तो तुम इसको देखते कि अल्लाह के खौफ से दबा और फटा जाता है। ये लॉजिक समझ नहीं आता। जब अल्लाह के नबी ने कुरान का वो बोझ उठा लिया जो पहाड़ तोड़ देता, फिर आप पर जादू कैसे हो सकता है? कुरान रूह की ताकत है और जादू जिस्म का इम्तिहान। मेरे भाई, कुरान की गहराई में उतरेगा तो जवाब मिल जाएगा। ये बात है सुबह के रब की। ये बात है सूरे फलक की। सूरे इखलास यानी कुल हु अल्लाहु अहद अगर अल्लाह की पहचान है तो सूरे फलक ओवर थिंकिंग और एंजाइटी का इलाज है। हम कब तक रेंट पर रहेंगे? साल प्रमोशन मुश्किल लग रहा है। बेटा, अस्पताल का बिल भी भरना हम कब तक रेंट पर रहेंगे? महीना यूं ही आ जाता है। अस्पताल का बिल भी बचपन से 55 तक हम सब ने सूरत को न जाने कितनी बार पढ़ा है, लेकिन अफसोस हम में से बहुत थोड़े हैं जिन्होंने इसे समझा है। क्या है सूरे फलक के नादिल होने के पीछे का वाकया, और ये सूरा हमें ऐसा कौन सा लिटमस टेस्ट सिखाती है जिससे हम बड़ी आसानी से पता कर सकते हैं कि कहीं जाने अनजाने हम अल्लाह के बताए रास्ते की जगह शैतान के रास्ते पर तो नहीं। और किस तरह अल्लाह सुब्हानहू तआला की प्रोटेक्शन होने के बावजूद भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर काले जादू ने अपना असर दिखा दिया। और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट, 1400 साल पुरानी इस सूरत का क्या काम है आज हमारी जिंदगी में? इन सब सवालों के जवाब जानेंगे इस वीडियो में। स्कॉलर्स कहते हैं कि सूरे फलक मक्का के उस दौर में नाजिल हुई जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरे काफिरून को पढ़कर मक्का के मुशरिकों को, मक्का के सरदारों को साफ बता दिया कि अब कोई डील, अब कोई सौदेबाजी नहीं होगी। कह दो कि ऐ काफिरों, तुम्हारे लिए तुम्हारा रास्ता, मेरे लिए मेरा रास्ता। और इसके बाद ये सारे के सारे मुशरिक खुलेआम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालिफत कर रहे हैं। हमारी तमाम कोशिशें नाकाम कर दी मोहम्मद ने। मोहम्मद और उनके मानने वालों का हुक्का पानी बंद करवा दो। अब आपके कत्ल के अलावा कोई और रास्ता नहीं, और इसके लिए हम हर कबीले के मजबूत नौजवान चुन लेते हैं ताकि किसी एक पर इल्जाम ना आए। लेकिन जनरली आम तौर पर बहुत सारे मुसलमान ये समझते हैं, ये यकीन करते हैं कि ये सूरत मदीना में नाजिल हुई और उस वक्त नाजिल हुई जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर जादू किया गया। ये बात असल में 7 हिजरी की है। मुसलमानों को मक्का से मदीना हिजरत किए हुए यानी माइग्रेट किए हुए एक अरसा गुजर चुका था। जंग बदर की धूप, ओहद का गम और जंग खंदक की मुश्किलें, ये सब गुजरे कल के किस्से बन चुके थे।
صلح حدیبیہ کو ہوئے قریب 2 سال گزر چکے تھے. صلح حدیبیہ یعنی مکہ اور مدینہ کے مسلمانوں کے بیچ میں ایک ایگریمنٹ کہ بھائی اگلے 10 سال تک اب کوئی جنگ نہیں ہوگی. یا حبیب اللہ، قریش نے شرطیں منظور کر لی ہیں. انہوں نے لکھا ہے 10 سال تک نہ ہم آپ کو نقصان پہنچائیں گے نہ آپ، لیکن اگر کسی مسلمان سے کسی مکہ والے کو ایک خرونچ بھی لگ گئی تو اسی لمحے یہ معاہدہ ختم کر دیا جائے گا. یہ کیا بات ہوئی؟ اور قریش بھی اس بات کے پابند رہیں گے. اور اسی وجہ سے جنگ کے میدان خاموش پڑے تھے. تلواریں میان میں واپس جا چکی تھیں. مدینہ کی ہوا میں ایک سکون تھا. مگر یہ صرف طوفان سے پہلے کی خاموشی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مقابلہ اب کالے جادو کے ان سایوں سے ہونے والا تھا جو دیواروں کے پیچھے بیٹھے سانس لے رہے تھے. لبید بن عاصم عربیہ کا سب سے بڑا جادوگر، ایک ایسا آدمی جس نے صرف 3 اشرفیوں کے لالچ میں خیبر کے یہودیوں کے ساتھ مل کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جادو کرنے کا سودا کر لیا تھا. امید ہے کہ آپ ہمارا کام کر پائیں گے. تھوڑا وقت دیجئے، آپ کا کام ہو جائے گا. میں وہ بلا ہوں جو پھونک سے انسان کو راکھ کر دیتا ہوں. لاجواب. یہ یہودی سمجھ چکے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دن کی روشنی میں ہرانا ناممکن ہے، اور اسی وجہ سے انہوں نے لبید بن عاصم کا سہارا لیا. کتابوں میں یہ بھی منشن ہے کہ لبید اکیلا نہیں تھا، بلکہ اس کی بیٹیاں یا اس کی بیویاں اس کے ساتھ اس گناہ میں شامل تھیں. ان عورتوں کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کنگھی اور کچھ مبارک بال ایک یہودی لڑکے کی مدد سے مل گئے تھے. یہ یہودی لڑکا اصل میں نبی پاک کے یہاں کام کرتا تھا، اور کچھ سکوں کے لالچ میں اس نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کنگھی ان کے حوالے کر دی تھی. کنگھی اور بال ملنے کے بعد ان عورتوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جادو کرنا شروع کر دیا. اسلامک ہسٹری کی کتابوں میں یہ بات کلیئرلی مینشن ہے کہ لبید کچھ طلسم پڑھتا چلا جاتا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بال پر گانٹھ باندھ کر پھونکتا چلا جاتا، اور اس طرح لبید بن عاصم نے مبارک بال پر 11 نوٹس لگائیں اور پھر ان پر 11 بار کوئی طلسم پڑھ کر پھونکا. اور پھر اسی کالی سیاہ رات میں لبید نے کنگھی اور گانٹھ لگے بالوں کو ایک بھاری پتھر کے ساتھ باندھ کر بر زروان نام کے ایک ویران کنویں میں پھینک دیا. محمد، اب آپ کا اللہ بھی آپ کو بچا نہیں پائے گا. یہ لبید کا جادو ہے جس کی پھونک انسان کو راکھ کر دیتی ہے. کچھ جگہ یہ بھی مینشن ہے کہ اس میں ایک موم کا پتلا بھی تھا جس میں سوئیاں چبھی ہوئی تھیں، اور اس کنویں کا پانی اتنا گہرا تھا کہ اس کے اندر دن کی روشنی کا جانا ناممکن تھا. دھیرے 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 وقت گزرتا چلا گیا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوپر اس جادو کا مکمل اثر ہونے میں تقریباً 1 سال کا وقت لگ گیا. اس جادو کا اثر آپ پر کچھ یوں ہوا کہ آپ ہر وقت اپنے اوپر ایک بوجھ سا محسوس کرتے. آپ کو ایسا لگتا کہ آپ نے کوئی کام کر لیا ہے، پھر ریئلائز ہوتا کہ نہیں کیا ہے. طبیعت میں ہر وقت ایک بے چینی، ایک پریشانی سی شامل رہتی، اور یہ جادو آپ کی پرسنل لائف کو بہت زیادہ افیکٹ کر رہا تھا. یعنی دین کے کسی کام پر اس جادو کا کوئی اثر نہیں پڑا، کیونکہ ہسٹری کی کسی کتاب میں، حدیث کی کسی کتاب میں ہمیں کوئی روایت نہیں ملتی، کوئی ایسا ایویڈنس نہیں ملتا جس سے یہ بات پتہ چلے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ جادو کا اتنا اثر ہو گیا کہ آپ نے کسی دن قرآن غلط پڑھ دیا ہو، یا آپ نماز پڑھنا بھول گئے ہوں، یا آپ نے کسی سورہ کا مطلب غلط بتا دیا ہو. نہیں، بالکل بھی ایسا نہیں ہوا، کیونکہ اگر ایسا ہوتا تو پورے عربیہ کے اندر دھوم مچ جاتی، ایک ہنگامہ کھڑا ہو جاتا. یہ مشرک الزام لگاتے، کہتے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کوئی طاقت نہ ہرا سکی، لیکن ایک جادوگر کے کالے جادو نے آپ کو ہرا دیا. اور وہ بھی اثر اس درجے میں نہیں ہوا کہ جس سے آپ کی عصمت مجروح ہو جائے اور غیر معتبر ہو جائے، اس لیے کہ اس کا کسی اور کو تو پتہ ہی نہیں چلا. اللہ تعالیٰ نے اس جادو کے اثر سے بھی جو آپ کا فرض منصبی ہے، آپ کے نبوت و رسالت کے جو پہلو ہیں،
ان کو محفوظ رکھا ہے اس زمانے میں بھی, اس دور میں بھی جبکہ آپ پر یہ جادو کا اثر تھا. حالانکہ اسکالرز یہ بات مینشن بھی کرتے ہیں اور باقی صحاباؤں نے بھی محسوس کیا کہ دھیرے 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 آپ گھلتے چلے جا رہے تھے. کیسے اینزائٹی اور ڈپریشن میں انسان ہر وقت کسی نہ کسی سوچ میں مبتلا رہتا ہے, نہ کھانے کا ہوش رہتا ہے, نہ پینے کا ہوش رہتا ہے, ہر وقت ایک بے چینی طبیعت پر طاری رہتی ہے. بالکل وہی حال آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تھا. اور پھر ایک روز آپ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے گھر آرام فرما رہے تھے کہ آپ نے رات کو خواب میں 2 فرشتوں کو دیکھا جو ایک دوسرے سے انسانی شکل میں بات کر رہے تھے. آپ کو کیا ہوا ہے؟ آپ پر جادو کیا گیا ہے. کس چیز پر کیا گیا ہے؟ جادو آپ کی کنگھی اور بالوں پر کیا گیا ہے, اور وہ کنگھی زروان کے کنویں میں ایک بھاری پتھر کے نیچے دبائی گئی ہے. اب ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ کنویں کی تہہ سے کنگھی اور بالوں کو نکال لینا چاہیے. صبح نیند سے بیدار ہونے پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سمجھ گئے کہ یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے ان کے لیے ایک میسج تھا. آپ نے صحاباؤں کو ساتھ لیا, آپ اس کنویں پر گئے اور وہاں پتھر کے نیچے سے وہ سحر کا, وہ میجک کا سامان نکالا گیا. اور یہ وہ موقع تھا جب جبریل علیہ السلام نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خبر دی کہ اس بال پر 11 نوٹس یعنی 11 گانٹھیں بندھی ہوئی ہیں. آپ سورہ فلق اور سورہ ناس پڑھتے جائیے اور ان گانٹھوں کو کھولتے چلے جائیے. اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, کہو کہ میں صبح کے مالک کی پناہ مانگتا ہوں ہر چیز کی برائی سے جو اس نے پیدا کی, اور گنڈوں پر پڑھ پڑھ کر پھونکنے والیوں کی برائی سے. جب آپ سورہ فلق اور سورہ ناس کو ساتھ میں دیکھیں گے تب آپ کو ریلائز ہوگا کہ ان دونوں میں ملا کر 11 آیاتیں ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک ایک گانٹھ کو کھولتے چلے جاتے اور آیت کو پڑھتے چلے جاتے, اور اس طرح پورے بال سے 11 گانٹھوں کو کھول دیا گیا. جب ساری گانٹھیں کھل گئیں, ساری نوٹس کھل گئیں, تب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بالکل ایسا محسوس کیا جیسے کسی نے آپ کو رسی میں جکڑا ہوا ہو اور اب آپ اچانک سے آزاد کر دیے گئے ہوں. مسلم اسکالرز کے علاوہ انٹرنیشنل رائٹرز کی کتابوں میں بھی یہ بات کلیئرلی مینشن ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس جادوگر کو کچھ نہیں کہا, بلکہ اسے آزاد کر دیا, اسے جانے دیا, اور صحاباؤں کو بھی حکم دیا کہ وہ اس جادوگر کو کچھ نہ کہیں. میری پھونک کسی کو کیا جلاتی اے حبیب اللہ, میں تو خود اپنے غرور کی آگ میں جل کر خاک ہو چکا ہوں. اور اس طرح سے لوگوں کی انڈرسٹینڈنگ بن گئی کہ یہ صورت مدینہ میں نازل ہوئی ہے, اور جب نازل کی گئی ہے جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جادو کیا گیا. لیکن ایسا نہیں ہے, یہ صورت مکہ میں نازل ہوئی, اسلام کے ارلی فیز میں نازل ہوئی, جب مشرکوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کھلے عام مخالفت کرنا شروع کر دیا. کہاں ہے محمد کا وہ اللہ جسے کسی نے نہیں دیکھا, جو ہمارے خداؤں کے سامنے کھڑے ہونے کی جرت کر سکے. تو یہ تھا سورہ فلق کے نازل ہونے کے پیچھے کا پورا واقعہ. چلیے اب اس سورت کو سمجھتے ہیں سنیمیٹک انداز میں, آسان طریقے سے. لیکن اس سے پہلے میں آپ کو کچھ تصویریں دکھانا چاہتا ہوں. یہ دیکھیے, ہماری یہ ویڈیوز ہر جگہ دیکھی جا رہی ہیں. بچے, بوڑھے, جوان ان ویڈیوز سے سیکھ رہے ہیں. کئی لوگ نوٹس بنا رہے ہیں, کچھ لوگ باقاعدہ پڑھ رہے ہیں اور پڑھا رہے ہیں. میں بس کہنا چاہتا ہوں شکریہ اس محبت کے لیے, شکریہ اس عزت کے لیے. میرا مقصد ہے کہ میں قرآن کو اتنے دلکش اور اتنے آسان انداز سے پیش کروں کہ یہ جو ہمارے جین زی ہیں, یہ جو فلموں کے شوقین لوگ ہیں, یہ سب قرآن میں انٹرسٹ لے سکیں, ان کے اندر ایک شوق پیدا ہو کہ خود یہ جا کر قرآن پڑھیں, اس کی ڈیپ اسٹڈی کریں. اور الحمدللہ آپ لوگوں کے سپورٹ سے یہ پاسبل ہو رہا ہے. آج بچے کی زبان پر ہے کہ یہ بات ہے قرآن کی تلاوت, قرآن کی بات ہے قرآن کی. اس کے علاوہ آپ کو خبر دینی تھی کہ ہم یعنی ریئلی مکتوب کا چینل AI ڈیجیٹل اسٹوری ٹیلنگ کا نمبر 1 چینل میں سے ایک ہے پورے انڈیا میں. ہم جیسا AI کوئی کریٹ نہیں کر رہا. تو اگر آپ میرے اس مقصد میں مجھے سپورٹ کرنا چاہتے ہیں تو اس QR کوڈ کو اسکین کر کے آپ مجھے سپورٹ کر سکتے ہیں.
میں آپ لوگوں کے لیے کچھ ایکسکلوزیو کانٹینٹ بناتا ہوں اور آپ کے اس چھوٹے سے سپورٹ کی قیمت صرف اور صرف 4 روپے پر ڈے ہے، یعنی آپ کی چائے کی قیمت سے بھی بہت کم۔ آپ کے ان 4 روپے سے میں یہ کام فل ٹائم کر سکتا ہوں اور بہتر اور بڑھیا اور جلدی بہت ساری ویڈیوز بنا سکتا ہوں۔ چلیے اب اس صورت کو سمجھتے ہیں سنیمیٹک انداز میں، آسان طریقے سے۔ ابو عروہ وہ سورت تو سناؤ جو نبی پر نازل ہوئی تھی، کیوں نہیں؟ قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد۔ تو پہلی آیت کیا ہے؟ قل اعوذ برب الفلق، کہہ دیجئے کہ میں پناہ لیتا ہوں صبح کے رب کی۔ جیسا کہ ہم پرانی ویڈیوز میں سمجھ چکے ہیں کہ قل ایک کمانڈنگ ورب ہے، یعنی یہ اللہ کا حکم ہے۔ آپ یہاں پر یہ پوائنٹ نوٹ کر سکتے ہیں کہ یہ لفظ قل پورے قرآن مجید میں 332 ٹائمز مینشن ہوا ہے۔ یہ اپنے آپ میں ایک بہت بڑا ثبوت ہے کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اللہ نے کہا کہ کہہ دیجئے، تو پھر آپ نے اس بات میں نہ کچھ گھٹایا نہ کچھ بڑھایا، ایز اٹ از اس بات کو امانت سمجھا اور بالکل اسی طرح سے لکھوا دیا، اسی طرح سے کہہ دیا جس طرح سے اللہ نے آپ کو کہنے کا حکم دیا تھا۔ اعوذ برب الفلق، اعوذ یعنی پناہ لینا، ریفیوج لینا۔ جب ہم اسے تھوڑا سا ڈیپ میں اسٹڈی کرتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اعوذ کا مطلب صرف پناہ لینا نہیں ہوتا، بلکہ کسی کے سائے میں چلے جانا۔ جیسے بچہ ماں کے سینے سے لگ جاتا ہے جب اسے ڈر لگتا ہے، جب اسے کسی چیز کا خوف ہوتا ہے تو وہ اپنی ماں کی پناہ میں چلا جاتا ہے، اپنی ماں کے سینے سے لگ جاتا ہے۔ تو یہ ہوتا ہے اعوذ، یعنی کسی طاقت سے چپک جانا، اس کے سائے میں چلے جانا، یہ سوچ کر، یہ محسوس کر کر کہ اب میں حفاظت میں رہوں گا۔ رب یعنی کہ وہ جو پالتا ہے، جو خیال رکھتا ہے۔ اور یہ جو لفظ ہے نا فلق، یہ بہت امپورٹنٹ لفظ ہے۔ فلق کے اصل میں 2 مطلب ہوتے ہیں۔ پہلا مطلب ہوتا ہے صبح، جب رات بالکل اپنی پیک پر ہوتی ہے اور اس کے بعد جب پہلی کرن آپ دیکھتے ہیں نا، جب پہلی کرن جو جسے ہم ڈان کہتے ہیں انگلش میں، اسے کہتے ہیں فلق۔ اس لفظ کا دوسرا اور بہت ڈیپ مطلب ہوتا ہے کسی چیز کو چیر کر باہر نکلنا۔ جیسے بیج جب وہ پھٹتا ہے تب اس میں سے پودا نکل سکتا ہے، جیسے انڈے کا ٹوٹنا تاکہ اس میں سے زندگی باہر آ سکے، جیسے رات کا پھٹنا تاکہ دن نکل سکے۔ اوور آل مطلب یہ ہوا کہ ہر وہ چیز جسے دیکھ کر آپ کو لگتا ہے کہ نہیں بھائی اس کو کریک اوپن نہیں کیا جا سکتا، اس کو کھولا نہیں جا سکتا، اس کو پھاڑا نہیں جا سکتا، وہ ہے فلق۔ جیسے رات کو دیکھ کر کوئی نہیں کہہ سکتا کہ اس رات کی چادر کو چیر دیا جائے گا اور پھر اس میں سے روشنی باہر آئے گی۔ بالکل اسی طرح جب موسیٰ علیہ السلام نے سمندر کے اندر اپنی لاٹھی کو مارا تو سمندر کے 2 ٹکڑے ہو گئے، تو اس وقت کیا ہوا؟ سمندر نے فلق کو ایکسپیرینس کیا۔ لیکن اب سوچنے والی بات یہ ہے کہ اللہ نے فلق ہی کیوں کہا؟ اللہ چاہتے تو کہہ دیتے کہ صبح کا رب، اللہ کہہ دیتے رات کا رب، اللہ یہ کہہ دیتے کائنات کا رب، لیکن یہاں پر فلق کا لفظ ہی کیوں استعمال کیا گیا ہے؟ اسکالرز کہتے ہیں کہ دنیا کی تمام برائیاں، ڈپریشن ہو، انزائٹی ہو، چوری ہو، ڈکیتی ہو، اور بھی جتنی بھی برائیاں ہیں، وہ رات کے اندھیرے سے شروع ہوتی ہیں، اور جیسے رات اپنے عروج کو پہنچتی چلی جاتی ہے انسان کا خوف بڑھتا چلا جاتا ہے۔ لیکن جب وہ فلق کو ایکسپیرینس کرتا ہے، یعنی کہ جب وہ روشنی کی پہلی کرن کو دیکھتا ہے، تب خوف ذرا کم ہو جاتا ہے، تب دل ذرا سنبھل جاتا ہے۔ تو اصل میں کیا گہرا مطلب ہو اس آیت کا کہ کہو کہ میں پناہ لیتا ہوں اس اللہ کی، اس طاقت کی جو اندھیرے کو چیر کر صبح کرتا ہے۔ دوسری آیت، من شر ما خلق، من مطلب ہوتا ہے سے، فرام، شر مطلب ہوتا ہے ایول یعنی برائی، خلق مطلب کریشن یعنی ہر وہ چیز جسے اللہ نے پیدا کیا ہے۔ اب یہاں پر ایک بڑا جو باریک سا پوائنٹ ہے، جو بہت امپورٹنٹ بات ہے سمجھنے کی، وہ یہ ہے کہ اس آیت کے اندر برائی کو اللہ کے ساتھ ایسوسیٹ نہیں کیا گیا، بلکہ اس کی بنائی ہوئی کریشن کے ساتھ کیا گیا ہے۔ بہت سارے علماء کہتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بنائی ہر کریشن میں کچھ نہ کچھ شر موجود ہے۔ من شر ما خلق، اس کے حوالے سے بات واضح یہ ہوتی ہے کہ در حقیقت ہر مخلوق میں شر موجود ہے، یعنی اللہ نے ہر چیز کو معصوم پیدا کیا ہے، کسی مقصد کے لیے پیدا کیا ہے، لیکن گزرتے وقت کے ساتھ وہ چیزیں، وہ کریشن انسان کے لیے، ایک دوسرے کے لیے شر بن جاتی ہیں، برائی بن جاتی ہیں۔ میرا نام اوپن ہائمر ہے، آئی ایم دا فادر آف دی اٹامک بام۔ ہم نے ایک ایسی پاور بنا دی ہے کہ شاید اب ہم صرف
इंसान नहीं रहे, हम मौत बन चुके हैं, वो डेथ जो पूरी दुनिया को खत्म कर सकती है। ये नागासाकी में बम का विस्फोट था। रिपोर्ट्स के मुताबिक एक ही बम से लगभग 1,26,000 लोग मारे गए। हम इस आयत में कहते हैं या कह रहे हैं कि ए अल्लाह, मुझे अपनी बनाई हुई क्रिएशन के शर से बचा लीजिए। तीसरी आयत है वमिन शर्र गासिकिन इज़ा वक़ब, और अंधेरी रात के शर से जब वो आ जाए। ये आयत असल में आगे आने वाली आयतों की एक मिसाल है, एक एग्जाम्पल है। यहाँ पर जो आप गासिकिन का लफ्ज देख रहे हैं, इसको असल में रात के लिए इस्तेमाल किया गया है। लेकिन यहाँ सोचने वाली बात यह है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने रात के लिए गासिक का लफ्ज ही क्यों इस्तेमाल किया। अल्लाह चाहते तो लैल का लफ्ज भी इस्तेमाल कर सकते थे। लैल का मतलब भी रात होता है और कुरान मजीद में कई मरतबा लैल का लफ्ज इस्तेमाल किया गया है। और आपको जानकर ये ताज्जुब होगा, पूरे कुरान मजीद के अंदर सिर्फ और सिर्फ एक बार गासिक का लफ्ज इस्तेमाल हुआ है, और वो भी बस इस आयत के अंदर। हालांकि अगर अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते रात लैल, तो आयत कुछ इस तरह होती वमिन शर्रि लैलिन इज़ा वक़ब। लेकिन उसके बावजूद भी अल्लाह सुब्हानहू तआला ने एक नए लफ्ज का इस्तेमाल किया, गासिक के लफ्ज का इस्तेमाल किया। तो ऐसा क्यों किया? अगर आप नोट करेंगे ना, तो जब बेइंतहा अंधेरा होता है ना, तब इंसान अपने आप को सबसे ज्यादा कमजोर महसूस करता है। यहाँ तक कि जहरीले जानवर भी रात को ही अपने बिलों से बाहर निकलते हैं। और इस्लामिक ट्रेडिशन के मुताबिक हम ये यकीन करते हैं कि जब रात होती है, यानी कि तकरीबन 6 या 7 बजे का वक्त होता है, उस वक्त सबसे ज़्यादा जो सुपर नेचुरल पावर्स होती हैं, जैसे जिन्नात हैं, बुरी बलाएं हैं, वो सब अपने बिलों से निकलकर लोगों को नुकसान पहुंचाने के लिए निकल पड़ते हैं। और जैसे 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 रात और अंधेरी और काली और गासिक होती चली जाती है, वैसे वैसे ये ख़तरा बढ़ता चला जाता है। इसीलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हमें एक हदीस मिलती है कि जब शाम आ जाए, दिन ढल जाए, तो शयातीन हर तरफ फैल जाते हैं। इसीलिए अपने बच्चों को घरों में समेट लो, अपने जानवरों को बांध लो, जब तक कि तारीकी ख़त्म ना हो जाए। दूसरा लफ्ज़ है वक़ब। वक़ब का लिटरल मतलब होता है किसी गड्ढे में पानी का दाखिल होना और गायब हो जाना। स्कॉलर्स के अकॉर्डिंग अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यहाँ वक़ब का लफ्ज़ इस वजह से इस्तेमाल किया है ताकि पढ़ने वाले को ये बात समझ में आ जाए कि अब आसमान के किसी कोने में अब कोई रोशनी का नामो निशान बाकी नहीं है। अंधेरा हर कोने में जा चुका है, पहुंच चुका है। तो क्या बात हुई इस पूरी आयत में कि अल्लाह, मैं पनाह मांगता हूँ उस अंधेरी काली खौफनाक रात के शर से जब अंधेरा अपने पीक पर पहुंच जाए। वमिन शर्रिन नफ़्फ़ासाती फिल उक़द, और गांठों में यानी कि नॉट्स में फूंक मारने वाली औरतों के शर से। ये इस पूरी सूरत का बहुत ज़्यादा अहम सेक्शन है, बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, क्योंकि इसके अंदर मैजिक की, काले जादू की, साइकोलॉजिकल मैनिपुलेशन की बात हो रही है। तो सबसे पहले नफ़्फ़ासात को समझते हैं कि वो क्या होता है। नफ़्फ़ासात का मतलब होता है फूंक मारना, इस तरह की फूंके मारना जिसमें थूक शामिल ना हो। और उक़द का मतलब होता है गांठें बांधना, नॉट्स लगाना। ये असल में पूरी आयत उस टेक्निक की तरफ इशारा कर रही है जो जादूगर जनरली यूज़ करते हैं। जब किसी पे जादू करना होता है, बालों पर, उनकी चीज़ों पर गांठें बांधते हैं, उसमें सुइयां चबाते हैं और फिर इस तरह से उनका जादू काम करता है। तो इस आयत में क्या कहा गया? हम कह रहे हैं कि ए अल्लाह, मैं पनाह लेता हूँ आपकी हर उस छुपी हुई साजिश से और हर उस जादू के शर से जो मुझ पर हो रहा है या होने वाला है। मुझे उन सब बुराइयों से बचा लीजिए। मैं कुछ लोगों को जानता हूँ जो मुश्किल वक्त में जादूगरों के पास जाते हैं। जब आप किसी मैजिशियन का सहारा लेते हैं, उसी लम्हे आप अपना ईमान खो देते हैं। अब बढ़ते हैं अपनी अगली और आखिरी आयत की तरफ। वमिन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद, और पनाह मांगता हूँ हसद करने वालों के शर से जब वो हसद करें। हसद यानी कि एक ऐसी फीलिंग जब आपको महसूस होता है, एक चिड़चिड़ाहट होती है अंदर से कि जो सामने वाले को मिला है ना, वो उसके लिए उसे डिज़र्व नहीं करता, बल्कि ये चीज़ तो मुझे मिलनी चाहिए थी, मैं ज़्यादा डिज़र्विंग हूँ। उसे कहते हैं हसद। और हासिद यानी वो जो हसद करता है, अ जेलस पर्सन। और कुरान में भी कई मरतबा हसद का एग्जाम्पल दी गई हैं। जैसे दुनिया का पहला क्राइम जब काबिल ने हाबील का कत्ल किया, वो जेलसी यानी हसद के चलते था। इसीलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस हमें मिलती है जिसमें आपने कहा कि अपने आप को बार बार मॉनिटर करते रहो, क्योंकि ये हसद आपकी नेकियों को ऐसे जलाकर राख कर देगी जैसे आग घास को जलाकर राख कर देती है। और हसद की नज़र आदमी को खा जाती है, और हासिद का अल्लाह ने का इलाज कोई नहीं, तो क्या कर कबा मुझसे पनाह मांगवा मैंने। चलिए अब एक बात जल्दी से इस पूरी आयत को समझ लेते हैं कि असल में इस पूरी आयत में बात हुई क्या है। तो पहली आयत में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि कहो कि मैं पनाह लेता हूँ, सेफ्टी में आता हूँ उस रब की
जो रात की चादर को चीर कर सुबह निकालता है, जो गुठलियों के बीचों को फाड़ कर पेड़ बनाता है, और पनाह लेता हूँ उन चीजों के शर से जो उसने बनाई हैं, और काली अंधेरी रात में होने वाले हर जुल्म से, हर बुराई से जो रात के अंधेरों में किए जाते हैं, और सेफ्टी चाहता हूँ जादूगरों से, झाड़ फूकने वालों से, और सेफ्टी चाहता हूँ उन लोगों से जो हसद करते हैं या मुझसे हसद रखते हैं। लोगों, अल्लाह ने आज मुझ पर 2 ऐसी सूरतें नाजिल की हैं जो पहले कभी नाजिल नहीं हुई। फिर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरह अन्नास और सूरह अल फलक की तिलावत फरमाई। चलिए अब उस सवाल पर आते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब अल्लाह के नबी थे, उसके बावजूद भी आप पर जादू कैसे हो गया? तो इस सवाल का जवाब ये है कि अल्लाह के नबी के साथ जो भी परेशानियाँ थी, जो भी इंसानों को परेशानियाँ होती हैं, जैसे डिप्रेशन है, एंजाइटी है, वो सब हुआ ताकि दुनिया उन्हें खुदा ना मान ले, ताकि वो एक मिसाल बन सकें पूरी दुनिया के लिए, सारी कायनात के लिए। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भी ये हुआ है। बाकी मुख्तलिफ लोगों ने मुख्तलिफ तरीके से इसकी नफी की है, मजाक उड़ाया है, और मैं ये समझता हूँ कि उससे इनकार करना दर हकीकत ये इस दौर के बड़े फितनों में से एक फितना है। हर प्रॉब्लम का इलाज अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया है, और उसी प्रॉब्लम का इलाज वही सूरतें हमारे लिए भी भेजी गई हैं। इसके अलावा 2 बहुत इंपॉर्टेंट लेसन हैं जो सूरह फलक से हमें सीखने को मिलते हैं। आज का जो हासिद है, यानी जो जेलसी रखने वाला इंसान है ना, वो घर के बाहर नहीं खड़ा हुआ, बल्कि वो फ़ोन की शक्ल में आपकी जेब में मौजूद है। आज मैं और आप एक ऐसी दुनिया में जी रहे हैं जहां सोशल मीडिया ने हमें वॉयर बना दिया है। वॉयर यानी कि एक ऐसा इंसान जिसे दूसरों की ज़िंदगी में झांकना बड़ा अच्छा लगता है, बड़े मज़े आते हैं, और यही वजह है कि आज हम दूसरों की ज़िंदगी में झांक कर, उनकी एडिटेड फिल्टर्ड लाइफ को देखकर अपनी हकीकत से नफरत करने लगे हैं। सोशल मीडिया पर जो आप ज़िंदगी देखते हैं ना, वो असल में समुंदर के खारे पानी की तरह है। आप जितना उसे पीते जाएंगे उतनी ज़्यादा प्यास आपकी बढ़ती चली जाएगी। इसीलिए अपनी ब्लेसिंग्स को, अपनी नेमतों को सबके सामने शो ना कीजिए, बल्कि मोती की तरह उसे शेल में छुपा कर रखिए। दूसरा बहुत इंपॉर्टेंट लेसन ये हमें सिखाती है, जादूगर ने क्या किया? उसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बालों पर गांठें लगाई और उन पर फूंक मारता रहा। बिल्कुल इसी तरह से आज शैतान हमारी इनसिक्योरिटीज़ को फूंक मारता है। कई बार होता है ना कि सारा घर सो गया लेकिन आप जागे हुए हैं। एक अजीब फिक्र, एक अजीब तूफान आपके जहन में चल रहा है। लोग क्या कहेंगे? अगर जॉब चली गई तो मेरे फ्यूचर का क्या होगा? फलां को अब ये बात पता चल गई है ना, तो तुम देखना अब ऐसी नजर लगेगी कि सब बर्बाद हो जाएगा। वो देखो कितना आगे बढ़ गया, मुझे देखो मैं कितना पीछे रह गया, ये मुझ पर क्या मुसीबत आ पड़ी है, क्या अल्लाह मुझसे नाराज है? ये सब वो सारे उक़द हैं, वो सारे नॉट्स हैं जिन पर शैतान फूंके मारता है ताकि हम डिप्रेशन और एंजाइटी का शिकार हो जाएं। तो जब भी रात के अंधेरों में ख्याल आए ना, तो उस अंधेरे कुएं को याद कीजिएगा, और याद कीजिएगा कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा है कि मांगो मुझसे पनाह, मैं हूँ जो तुम्हें अंधेरों से निकाल कर रोशनी में ला सकता हूँ। तो बस जब भी दिल घबराए चुपके से कह दीजिएगा कि अल्लाह बड़ी टेंशन है, तो आप संभाल लीजिए, अब सब आपके हवाले। और फिर अपनी नेमतों को काउंट करके ज़िंदगी में जो चीज़ चाहते हैं उसके लिए डबल मेहनत कीजिएगा। याद रखिए, कभी कभी बेइंतहा तकलीफ ना सिर्फ उस मुस्कुराहट के लिए होती है जिसके आप हकदार हैं। बस थोड़ी सी हिम्मत। मुबारक हो, नबी का सलाम आया है। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा और आप मुझे एज ए क्रिएटर सपोर्ट करना चाहते हैं तो इस QR कोड को स्कैन करके आप मुझे सपोर्ट कर सकते हैं। तारीख गवाह है कि बड़े बड़े बदलाव भीड़ से नहीं आया करते, बल्कि वो तो मुट्ठी भर लोगों के जरिए हासिल किए जाते हैं। तो क्यों ना आप भीड़ से निकलकर एक नए सवेरे की बुनियाद का पत्थर बने। इस्लामिक वीडियोस के अलावा मैंने और भी टॉपिक्स पर वीडियो बनाई हैं, क्योंकि मुझे लगता है कि बहुत ज़्यादा ज़रूरत है मीडिया में इस्लामिक पर्सपेक्टिव के होने की, करंट सिचुएशन को, हिस्ट्री को इस्लामिक लेंस से देखने की। जज़ाकुमुल्लाह खैर, अस्सलाम वालेकुम। वीडियो देखी ना आप सभी लोगों ने, इतनी रियल, इतनी एआई के फॉर्मेट में वीडियो बनाई है ना, इतनी अच्छी वीडियो बनाई है भाई रियल मकतूब के चैनल ने। मेरा तो दिल खुश हो गया, मेरे को तो बस ऐसा लग रहा है कि देखता रहूं। आप सभी लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो
تو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں. چلیے پھر ملتے ہیں.